दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको अल्लाह के एक ऐसे नबी का वाकया बताने वाले हैं जिनको एक व्हेल मछली ने निगल लिया था। उसके बाद में वो किस तरह से उस मछली के पेट में 40 दिनों तक जिंदा रहे और फिर वो किस तरह से उस मछली के पेट से सही सलामत वापस बाहर निकले। बहुत ही खूबसूरत वाकया है, इसलिए आप इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। और अगर आपको भी अल्लाह की ज़ात पर मुकम्मल भरोसा है तो आप कमेंट बॉक्स में अल्लाहू अकबर लिखकर आगे शेयर भी कर दें, ताकि और भी लोगों के पास अल्लाह की कुदरत का यह वाकया पहुंच जाए। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के वालिद का नाम हज़रत मता था। आप हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे। अल्लाह ताला ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को शहर नेनवा के लोगों की हिदायत के लिए अपना रसूल बनाकर भेजा। नेनवा ये ईरान के मोसुल इलाके का एक बहुत बड़ा शहर है। यहाँ के लोग उस वक्त बुत परस्ती करते थे, यानी कि बुतों की पूजा करते थे, आपस में लड़ते और झगड़ते थे। यहाँ तक कि नेनवा के लोग उस वक्त हर बुरे काम में मुब्तिला थे। यह देखकर अल्लाह ने हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया कि ए यूनुस, नेनवा जाओ और जाकर वहाँ के लोगों की इस्लाह करो। बस फिर क्या था, हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम अपने मुबारक कदमों से नेनवा जा पहुँचे। आपने लोगों को ईमान लाने और बुत परस्ती छोड़ने का हुक्म दिया। आप लगातार नेनवा के लोगों को अल्लाह का दीन समझाते रहे, मगर अफसोस वहाँ के लोग लगातार आपकी तौहीन करते रहे, आपके हक के पैगाम को मजाक समझते रहे और अपने गरूर और घमंड की वजह से अल्लाह के रसूल हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम को झुठला दिया और ईमान लाने से इनकार कर दिया। जब सालों साल तबलीग करने के बाद भी यह लोग नहीं माने तो फिर आखिर में हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ने फरमाया, ए लोगों, अनकरीब तुम पर अल्लाह का एक बहुत बड़ा अजाब आएगा। यह सुनकर नेनवा शहर के लोगों ने आपस में मशवरा किया कि आज तक हज़रत यूनुस ने कभी भी कोई बात झूठ नहीं कही है, इसलिए लगता है कि हम लोगों पर अल्लाह का अजाब ज़रूर आएगा। मगर एक बात है, हम लोगों को आज रात को देखना चाहिए कि अगर हज़रत यूनुस हमारे शहर में रहे तो समझ लेना चाहिए कि फिर कोई खतरा नहीं है, लेकिन अगर वो रात को हमारे शहर से बाहर चले जाएं तो फिर यकीन कर लेना चाहिए कि हम पर ज़रूर अल्लाह का अजाब आएगा। उसके बाद जब रात हुई तो लोगों ने देखा कि हज़रत यूनुस उस शहर से बाहर तशरीफ़ ले गए हैं। उसके बाद जैसे ही सुबह हुई तो नेनवा शहर के लोगों ने देखा कि वाकई में अजाब के आसार नज़र आने लगे हैं। उनके शहर के ऊपर चारों तरफ से काली बादलियाँ नमूदार हो गई हैं। चारों तरफ से धुआं उठकर उनके शहर पर छा गया है। आसमान में बिजली और आग के शोले चमकने लगे हैं। नेनवा शहर के लोगों ने जैसे ही आसमान में आग चमकती हुई देखी तो आपस में कहने लगी, ए लोगों, लगता है कौमे लूत की तरह हम पर भी अजाब अल्लाह का आ गया है। अब इस अजाब से हमें कोई नहीं बचा सकता है। अब नेनवा शहर के लोगों को यकीन हो गया था कि हम पर अजाब आ गया है। यह देखकर लोग खौफ के मारे हज़रत यूनुस की तलाश करने लगी। उनको चारों तरफ ढूंढा, मगर हज़रत यूनुस उनको दूर दूर तक कहीं भी नज़र नहीं आई। यह देखकर सारे लोग अल्लाह के खौफ से कांप उठे। इतने में किसी ने कहा, ए लोगों, अब इस अजाब से हमें सिर्फ अल्लाह ही बचा सकता है, इसलिए आओ और हम सब रो रो कर अल्लाह से माफ़ी मांगते हैं। फिर उस शहर के लोगों ने अपनी औरतों, अपने बच्चों और यहाँ तक कि अपने मवेशियों को साथ लिया और रोते हुए जंगल की तरफ निकल गई और फिर एक जगह पर ज़मीन पर बैठकर रो रो कर अल्लाह से माफ़ी मांगने लगी। सारे लोग इस्तग़फ़ार करने में मशगूल हो गई, यानी कि अल्लाह से सच्चे दिल से तौबा करने लगी। इसी हालत में 3 दिन गुजर गई। उसके बाद में अल्लाह ताला को उस शहर के लोगों की बेबसी और बेकरारी पर रहम आ गया और फिर अल्लाह ने अपना भेजा हुआ अजाब उन पर से उठा लिया। फिर अचानक से वो आग बरसाने वाले बादल उस शहर से दूर चले गए। यह देखकर वो लोग बहुत खुश हुए और फिर तमाम लोग अपने उस शहर में जाकर खुशी खुशी से वापस रहने लग गए। मगर अब उस शहर के सारे लोग हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम के ख्वाहिशमंद हो गए और कहने लगे, अल्लाह करे हज़रत यूनुस वापस हमारे बीच आ जाएं और हमें अल्लाह का दीन सिखाएं। इधर हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम उन लोगों से नाराज़ होकर उस बस्ती को छोड़ने का इरादा कर लिया था, इसलिए वो एक कश्ती में सवार होकर इस शहर से बहुत दूर जा रही थी और यह सोच रहे थे कि वापस लौटकर इस शहर में कभी नहीं आऊँगा। हज़रत यूनुस अलैहिस्सलाम ये सब बातें सोच ही रहे थे कि इतने में समुद्र में एक बहुत बड़ा तूफान आ गया, जिससे उनकी कश्ती डूबने लगी। यह देखकर उस कश्ती के सालार ने कहा कि जो जो सामान कश्ती में रखा हुआ है वो सबको उठाकर कश्ती से बाहर फेंक दो और कश्ती को खाली कर दो, कहीं ऐसा ना हो जाए कि हम सब लोग यहीं पर डूब कर मर जाएं। उसके बाद में कश्ती में रखे सारे सामान को बाहर फेंक दिया गया,
لیکن وہ کشتی پھر بھی نہ سنبھلی۔ تو یہ دیکھ کر اس کشتی کے سالار نے پھر کہا، کشتی میں ابھی بھی وزن زیادہ ہے، اس لیے کشتی کے وزن کو کم کرنے کے لیے ہم میں سے کسی ایک کو قربانی دینی ہوگی۔ ہم کسی ایک کو کشتی سے پھینک دیتے ہیں، شاید ہماری کشتی سنبھل جائے اور باقی کے لوگ بچ جائیں۔ تو یہ سن کر سب کے سب ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے کہ آخر اتنی بڑی قربانی اس وقت دے گا کون۔ کشتی کے سالار نے پھر کہا کہ چلو ہم قرآن اندازی کرتے ہیں، جس کا قرآن نکلے گا اس کو یہ قربانی دینی پڑے گی، یعنی کہ چٹ اچھالتے ہیں، جس کا نام آئے گا اسی کو یہ قربانی دینی ہوگی تاکہ باقی کے سارے لوگ بچ جائیں۔ اس کے بعد میں سب کے نام تحریر کیے گئے، یعنی کہ سب کے نام لکھے گئے اور قرآن اندازی کی گئی۔ تو لوگوں نے دیکھا کہ پہلا نام اللہ کے نبی حضرت یونس علیہ السلام کا ہی نکل گیا۔ سب لوگ آپس میں ایک دوسرے کی طرف دیکھنے لگے اور کہنے لگے کہ یہ تو اللہ کا ایک عظیم بندہ ہے، یہ تو اللہ کا نبی ہے، اس کو ہم پانی میں نہیں پھینکیں گے۔ اس کے بعد میں پھر سے سب کے نام تحریر کیے گئے اور پھر سے قرآن اندازی کی گئی، مگر لوگوں نے دیکھا کہ اس بار بھی حضرت یونس علیہ السلام کا نام ہی نکل گیا ہے۔ تو یہ دیکھ کر لوگ دوسری بار بھی نہیں مانے اور تیسری بار قرآن اندازی کی گئی، تو تیسری بار بھی حضرت یونس کا ہی نام نکل گیا۔ یہ دیکھ کر پھر حضرت یونس علیہ السلام نے فرمایا، اے لوگو، اب میں سمجھ چکا ہوں، اللہ کی یہی مرضی ہے۔ اتنا کہتے ہوئے پھر آپ نے اپنے آپ کو سمندر کے حوالے کر دیا۔ جیسے ہی اللہ کے نبی حضرت یونس علیہ السلام سمندر میں آئے تو اللہ نے اپنی ایک مچھلی کو حکم دیا کہ اے مچھلی جاؤ اور میرے نبی یونس کو اپنے پیٹ میں حفاظت سے رکھ لو، اور یاد رکھنا میرے نبی کو تیرے پیٹ میں کوئی تکلیف نہ ہونے پائے۔ اللہ کا حکم سنتے ہی فوراً وہ مچھلی حضرت یونس کے قریب آئی اور آپ کو اس نے اپنے پیٹ میں حفاظت کے ساتھ رکھ لیا۔ پہلے تو حضرت یونس نے یہ سمجھا کہ میں دارالفنا سے دارالبقا کی طرف کوچ کر چکا ہوں، مگر کچھ ہی دیر میں آپ کو یہ اندازہ ہوا کہ نہیں، میں تو یہیں پر ہوں، کیونکہ میرا جسم تو ابھی تک حرکت کر رہا ہے۔ پھر حضرت یونس علیہ السلام نے ادھر ادھر دیکھا تو آپ کو اندھیرا ہی اندھیرا نظر آیا۔ یہ دیکھ کر آپ کو معلوم ہوا کہ میں مچھلی کے پیٹ کے اندر ہوں۔ پھر آپ مچھلی کے پیٹ میں ہی اپنے رب سے بات کرنے لگے، اللہ سے معافی مانگنے لگی۔ اس وقت حضرت یونس علیہ السلام نے محسوس کیا کہ ان کے ساتھ ساتھ سمندر کی مچھلیاں بھی اللہ کی عبادت کر رہی ہیں۔ پھر ایسے کرتے کرتے 40 دن گزر گئی۔ حضرت یونس کو لگا کہ اللہ کی بارگاہ میں ان کی دعا قبول نہیں ہو رہی ہے، تو پھر آپ کو یہ خیال آیا کہ اللہ کو اس کی محبوب چیز کا واسطہ دے کر توبہ کروں تو شاید میری توبہ قبول ہو جائے۔ اس لیے حضرت یونس نے سوچا کہ اس کائنات کو بنانے کا سبب میرے دادا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنی اولاد کو بتایا تھا کہ یہ کائنات پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے میں بنی ہے۔ اس لیے پھر حضرت یونس علیہ السلام نے اپنے ہاتھ اٹھائے اور کہنے لگی، یا اللہ، تجھے تیری محبوب محمد کا واسطہ ہے تو مجھے اس قید سے نجات دے دی۔ بس اتنا سنتے ہی اللہ نے اس مچھلی کو حکم دیا، اے مچھلی جاؤ سمندر کے کنارے پر خشکی کی طرف اور میرے نبی کو وہاں پر رکھاؤ۔ فوراً وہ مچھلی سمندر کے کنارے پر گئی اور حضرت یونس کو اگل دیا۔ اس طرح سے آپ مچھلی کے پیٹ سے واپس باہر آ گئی، مگر 40 دنوں تک مچھلی کے پیٹ میں رہنے کی وجہ سے آپ بہت کمزور ہو گئے تھے۔ پھر آپ اللہ کی قدرت دیکھیں کہ اللہ نے اس جگہ پر ایک کدو کی بیل اگا دی۔ پھر آپ اس بیل کی سائے میں آرام فرماتے رہے۔ جب آپ کے جسم میں تھوڑی طاقت آ گئی تو پھر آپ اسی شہر نینوا کی طرف چل پڑے۔ جب آپ اس شہر میں داخل ہوئے تو ان لوگوں نے بڑی محبت اور پیار سے آپ کا استقبال کیا۔ پھر وہ سارے لوگ حضرت یونس علیہ السلام پر ایمان لے آئے۔